बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 अप्रैल 2023 बरोज़ जुमेरात 7 शवाल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आपके लिए लाते हैं मथंडी खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी नई और अहम अपडेट्स हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। उम्रा ज़ायरीन के लिए जमज़म ले जाने की शराइत। जद्दा के शाह अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंतज़ामिया का कहना है कि उम्रा ज़ायरीन को वापसी पर आब जमज़म ले जाने की सहूलत फ्राहम की है, ताहम उनको शराइत पर अमल करना ज़रूरी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक एयरपोर्ट इंतज़ामिया ने अपनी वेबसाइट पर कहा कि सऊदी अरब से वापसी पर हर उम्रा ज़ायर को आब जमज़म ले जाने के लिए मुकर्रर शराइत के मुताबिक तैयार किया गया है, जो कि कैन 5 लीटर वाला है, वो ले जाने की इजाज़त है। एयरपोर्ट पर दस्तियाब आब जमज़म जो कि मखसूस पैकिंग में फ्राहम किया जाता है, उसके अलावा कोई और कैन ना दिया जाए। आब जमज़म को बोतलों में भरकर अपने सामान में ना रखा जाए। एक उम्रा ज़ायर को 5 लीटर वाला एक ही कैन ले जाने की इजाज़त होती है। वाज़ेह रहे कि जद्दा के नए शाह अब्दुल अज़ीज़ एयरपोर्ट टर्मिनल 1 पर जो एयरलाइन काम करती हैं, उन्हें सिविल एविएशन की जानब से हदायत जारी की जाती हैं, जिन पर पाबंदी करना ज़रूरी है। कुछ लोग अपने सामान में आब जमज़म की बोतलें रख लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें एयरपोर्ट पर प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। महकमा इंसदाद मंशियात जो है उसकी कार्रवाइयाँ 23 मुल्ज़मान गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी महकमा इंसदाद मंशियात और सिक्योरिटी एहलकारों ने मुतअद्दिद इलाकों में कार्रवाई करके मंशियात स्मगलिंग और फ़रोख्त में मुलव्विस 23 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी अरब में महकमा इंसदाद मंशियात ने सोशल मीडिया पर मंशियात की मार्केटिंग करने वाले मुकामी शहरी को मशरक़ी रीजन में रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। आजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी शहरी सोशल मीडिया के जरिए हशीश की मार्केटिंग कर रहा था। उसे गिरफ्तार करके कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। दूसरी जानब तबूक में नशा और मादे का धंधा करने पर एक सऊदी शहरी को गिरफ्तार करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तहवील में दे दिया गया। सऊदी खबरसां इदारे एसपीए के मुताबिक असी रीजन की कमिश्नर खमीस मुशीयत में गश्ती फोर्स ने चर्च और ममनुआ नशावर गोलियां ले जाने वाले सऊदी शहरी को गिरफ्तार किया। उसके कब्जे से ममनुआ हथियार भी बरामद हुआ। पुलिस का कहना है कि मुकामी शहरी को कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। जद्दा पुलिस ने नशावर पाउडर का धंधा करने वाले एक मुकीम गैर मुल्की और पाकिस्तान से विजिट वीज़े पर आए हुए शहरी को गिरफ्तार कर लिया। जद्दा पुलिस ने 3 यमनी शहरियों को नशावर मादे समेत गिरफ्तार किया। निजरान रीजन के काम सेक्टर में भी सरहदी मुहावजों ने 3 यमनी दरअंदाजों को गिरफ्तार किया। तीनों चर्च स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे। रियाद पुलिस ने 4 मुकामी शहरियों को भी गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से ममनुआ नशावर गोलियां और हशीश बरामद हुआ है। असीर रीजन के अकबा शार में हादसा, 3 अफराद जख्मी। शुमाली अबहा में वाक़े शार दर्रे में 2 ट्रकों के दरमियान आमने सामने से तसादुम के बायस 3 अफराद जख्मी हो गए। सबक वेबसाइट के मुताबिक शार दर्रा 4 माह के लिए बंद किए जाने से पहले 2 ट्रकों में आमने सामने से टक्कर होगी। 2 जख्मियों की मरहम पट्टी मौका पर ही कर दी गई, जबकि तीसरे को इब्तदाई इमदाद के बाद अस्पताल दाखिल कर दिया गया। यानी शाहिदीन का कहना है कि ट्रक चढ़ाई से उतरते वक्त ट्रैक से उतर गया था, जिसकी वजह से ड्राइवर ट्रक पर काबू नहीं पा सका। सऊदी अरामको जो है उसने माइक्रोसॉफ्ट से दूसरी पोजीशन छीन ली। सऊदी अरामको माइक्रोसॉफ्ट को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की दूसरी बड़ी कंपनी बन गई। अरामको का वॉल्यूम $2.11 ट्रिलियन तक पहुंच गया। अलीक तसादिया के मुताबिक अमरीकी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की दूसरी बड़ी कंपनी की पोजीशन अपने नाम किए हुए थी। अरामको ने यह पोजीशन अपने नाम कर दी। अरामको का शेयर उसकी कीमत 36 रियाल हो जाने के बायस उसकी मालियाती हैसियत $2.11 ट्रिलियन तक पहुँच गई। याद रहे कि अरामको ने शेयर मार्केट में इंदराज के बाद 2022 के दौरान रिकॉर्ड मुनाफा कमाया था। 46.5% के इजाफे से 604 अरब रियाल का मुनाफा हुआ था, जबकि 2021 में से 412.4 अरब रियाल का मुनाफा हुआ था। अल-कसीम में ऑटिज़म स्पोर्ट सेंटर की दीवार पर मारूफ शख्सियात के पोर्ट्रेट। सऊदी अरब के शहर अल-कसीम में कायम सऊदी इमदादी मरकज़ की बैरूनी दीवार पर मारूफ शख्सियात के पोर्ट्रेट यहां आने वालों के लिए खुशगवार हैरत का बायस बन रहे हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक फ़िदा इब्दा ऑटिज़म स्पोर्ट सेंटर के बैरूनी हिस्से को दीवार ऑफ फेम प्रोजेक्ट के लिए मखसूस करके बैनुल-अक़वामी शख्सियात के पोर्ट्रेट बनाए गए हैं। ऑटिज़म सेंटर की बैरूनी दीवार पर बरतानवी अदाकार रोवन एटकिंसन, मिस्टर बीन जो हैं और अर्जेंटाइन के फुटबॉलर लियोनेल मेसी उन नामों में शामिल हैं जिनके पोर्ट्रेट नुमाया हैं। वज़ारत हज का महकमा डाक से मुआहिदा हाजियों के लिए लगेज सर्विस। वज़ारत हज और उम्रा सऊदी पोस्ट कॉरपोरेशन सबल के साथ मिलकर हज मौसम 1444 हिजरी के दौरान हाजियों को लगेज सर्विस फराहम करेगी। फरीकैन ने इस हवाले से स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप और ताउन के माहदे पर दस्तखत किए। वज़ारत हज और उम्रा की जानब से नायब वज़ीर और सबल की जानब से कॉरपोरेशन के सरबराह ने दस्तखत किए। फरीकैन ने तय किया है कि मुश्तरका मफादात की खातिर अपने तजर्बात और वसाइल बुरकार लाएंगे। हज और उम्रा ज़ायरीन के हवाले से फरीकैन मिलकर सर्विस देंगे। यह भी तय किया गया है कि आगही और लगेज सर्विस के शोबों में ज़ायरीन को ज़्यादा से ज़्यादा
تعاون دیا جائے گا۔ یاد رہے کہ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے گزشتہ دنوں متعدد سرکاری اور پرائیویٹ اداروں کے ساتھ تعاون کے کئی معاہدے کیے تھے۔ وزارت چاہتی ہے کہ حج سیزن کامیاب ہو اور اس کو جو آئندہ حج موسم ہے اس کو ہر لحاظ سے کامیاب بنایا جائے۔ کوسٹا ریکا ایکسپو 2030 کی میزبانی کے لیے سعودی عرب کی حمایت کر دی۔ کوسٹا ریکا جو ہے اس نے سعودی عرب کی ایکسپو 2030 کے لیے حمایت کر دی ہے۔ کوسٹا ریکا کے صدر روڈریگو چاویز روہلز نے اپنے ملک کے فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ مشرق وسطیٰ میں ایک اسٹریٹجک پارٹنر کے طور پر سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کی اہمیت کا اعادہ کیا اور دونوں ملکوں کے درمیان اقتصادی، تجارتی اور سرمایہ کاری کو بڑھانے پر بھی زور دیا۔ جمہوریہ کے صدر روڈریگو چاویز نے ایکسپو 2030 کے لیے سعودی عرب کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ اسیر میں سیلاب کے دوران وادیوں کو عبور کرتے ہوئے گاڑیوں میں پھنسنے والوں کو 10,000 ریال کا جرمانہ۔ جنوبی اسیر کے علاقے میں سول ڈیفنس فورسز نے سیلاب کے دوران وادیوں کو عبور کرتے ہوئے اپنی گاڑیوں میں پھنسے ہوئے 7 لوگوں کو بچا لیا۔ سول ڈیفنس نے محکمہ ٹریفک کے ساتھ مل کر سیلابی راستوں کو عبور کرنے والوں کی ٹریفک خلاف ورزیوں پر ان کو 10,000 ریال کے جرمانے عائد کیے۔ وہ موسلادھار بہاؤ کے دوران وادیوں کو عبور کرنے کے لیے جو باہر نکلنے والی خلاف ورزیاں تھیں اس میں پائے گئے تھے۔ شہری دفاع نے شدید بارش کے دوران باہر نکلنے کے خلاف خبردار کیا تھا اور انہوں نے ابھی بھی خبردار کیا ہے کہ سیلاب کے دوران نشیبی علاقوں میں جانے سے گریز کریں اور پانی کے تالابوں تک نہ جائیں اور وادیوں کو عبور مت کریں۔ الخرج اور دمام گورنریٹ کے تمام اسکولوں میں پڑھائی معطل کر دی گئی۔ الخرج گورنری میں محکمہ تعلیم نے آج جمعرات اس کو خرج گورنریٹ اور الدلم گورنریٹ کی تمام تعلیمی اسکولوں میں حاضری کا مطالعہ معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی سے موصول ہونے والی رپورٹوں کی بنیاد پر اور ہر کسی کی حفاظت کے مفاد میں سامنے آئے ہیں۔ اسکول کے دن کے اوقات تمام طلباء اسکول کے ملازمین کے لیے مدرستی پلیٹ فارم کے ذریعے سے وہ تعلیم کا سلسلہ جاری رہے گا۔ محکمہ زکوٰۃ اور ٹیکس کسٹمز نے اپنے ٹیکس دہندگان صارفین اور دلچسپی رکھنے والی ان کے لیے ورکشاپس کی وہ درخواست دینے کی اجازت دی ہے۔ محکمہ زکوٰۃ، ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی نے اپنی ویب سائٹ پر ورکشاپس کی درخواست سروس وہ دستیاب کر دی ہے۔ اس کے ذریعے اپنے ٹیکس دہندگان کلائنٹس ہیں اور تمام دلچسپی رکھنے والے فریقین ہیں ان کو وہ ورکشاپس دی جائیں گی تاکہ وہ زکوٰۃ، ٹیکس اور کسٹم اتھارٹی کے کام، اس کے شعبوں اور کاموں سے متعلق کسی بھی موضوع پر ورکشاپ کے لیے درخواست دے سکیں۔ اتھارٹی نے کہا کہ اس سروس کو حاصل کرنے کے لیے ٹیکس دہندگان، صارفین اور دلچسپی رکھنے والے جتنے بھی فریقین ہیں وہ ورکشاپ کے لیے اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ اتھارٹی کی ویب سائٹ پر دستیاب سروس پیج پر جائیں، اس کے بعد ایپلیکیشن اس کو اپنا مناسب وقت سلیکٹ کرتے ہوئے ایپلیکیشن کی درخواست دی جا سکتی ہے۔ الدریہ کمپنی ریبن ٹریول مارکیٹ 2023 کی ایگزیبیشن میں شرکت کر رہی ہے جو اگلے مہینے دبئی میں منعقد ہونے والی ہے۔ مستقبل کے پہلے ثقافتی اور سیاحتی مقام کے طور پر تاریخی شہر دریا کی حیثیت اور اس کی مہمان نوازی اس کو دنیا میں ایک معروف برانڈ کے ساتھ وہ جاری کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ تاریخی شہر دریا وہ دنیا بھر سے ٹورسٹ میں ان کی آمد شروع ہوئی ہے اور یہاں پر اس کو یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے ہے اس کی فہرست میں بھی شامل کیا گیا ہے اور یہاں پر بہترین کھانے ہیں، بہترین جہاں پر ٹورسٹ اسپاٹس ہیں۔ الدریہ اپنے نمائندوں کے ذریعے عرب ٹریول مارکیٹ 2023 کی ایگزیبیشن میں شرکت کر رہا ہے جہاں پر بہت سی مصنوعات پر بات کی جائے گی اور سعودی عرب میں ٹورزم کے شعبے کو مزید ترقی دینے پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ گرم ہوا کے غباروں سے ہیلی کاپٹر کی سواری تک، الولا اسکائی فیسٹیول میں آپ کے لیے کیا ہے؟ الولا اسکائی فیسٹیول اس بار ٹورسٹ کو گرم ہوا کے ہاٹ ایئر بلون ہے اس میں اور ہیلی کاپٹر کی سواری سمیت کئی سرگرمیوں کے ذریعے سعودی عرب کے قدیم شہر کے آسمانوں کو دیکھنے کا منفرد موقع فراہم کر رہا ہے۔ یہ فیسٹیول 26 اپریل سے 13 مئی تک سعودی عرب کے بڑے سیاحتی مقامات میں شامل الولا میں جاری رہے گا۔ سعودی عرب کے شمال مغربی نخلستان میں واقع یہ شہر 2 لاکھ سال سے زیادہ پرانا ہے، کئی تاریخی یادگاروں اور قدرتی پرکشش مقامات پر مشتمل ہے۔ ان میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل مقام الحجر بھی شامل ہے۔ الولا اسکائی فیسٹیول کے دوران سیاحوں کے لیے دن اور رات کے لیے متعدد دلچسپ سرگرمیوں کا تجربہ پیش کیا جا رہا ہے۔ گرم ہوا کے غبارے ہیں اس پر سفر، اسے الولا اسکائی فیسٹیول کی اہم ہائی لائٹ سمجھا جاتا ہے۔ سیاحوں کے لیے درجنوں ہاٹ بلونز پر اڑان بھرنے کا یہ بہترین موقع ہے۔ سیاحوں کو غبارے پر شہر کی سیر کرائی جائے گی اور دلکش مناظر سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ اور اس کے علاوہ الولا کا پتنگ میلہ ہے۔ فیسٹیول کے دوران آپ کو آسمان پر مبنی مختلف تھیمز کے تحت سینکڑوں رنگ برنگی پتنگیں اڑانے کا موقع ملے گا۔ آپ یہاں ماہر پتنگ بازوں کو پیچے
लड़ाते देखकर महफूज होंगे और साथ ही साथ अपनी पतंगबाजी की महारत को भी आजमा सकते हैं। हेलीकॉप्टर की सवारी अलुला स्काई फेस्टिवल की एक और ख़ास बात इस शानदार शहर का सनसनीखेज हेलीकॉप्टर टूर है। टूरिस्ट हेलीकॉप्टर पर अलुला के कुछ मशहूर मकामात और तारीखी मकामात तक जा सकते हैं। देव हैकल झूले हैं जो कि एक मौजूदा झूले आर्ट का नमूना है। यहाँ पर आप दुनिया के 7वें बड़े 70 मीटर के झूले पर जो है वो रश महसूस कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसका सनसनीखेज तजर्बा ले सकते हैं। अलुला सीढ़ी जो है वो 150 मीटर जिप लाइन के ज़रिए नीचे उतरने से पहले आपको 45 मीटर की हवा में मुअल्लक जो सीढ़ी है वो चढ़ना होगा, जो कि एक सनसनीखेज तजर्बा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।